दारुल देवबंद के सदरुल मुदर्रिसीन और शेखुल हिंद हजरत मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह के मखसूस तालिब इल्म माकूलात में खुसूसन और दीगर उलूम में अमूमन एक तस्लीम शुदा माहिर उस्ताद, बहुत से असातिज़ा दारुल उलूम और दीगर मदारिस दीनिया के अक्सर बड़े असातिज़ा के उस्ताद, माकूलात के अलावा दरसे हदीस में भी खास इम्तियाज रखने वाले वो कोई और नहीं हजरत मौलाना अल्लामा मोहम्मद इब्राहिम बलियावी रहमतुल्लाह अलैह थे। हजरत मौलाना अल्लामा मोहम्मद इब्राहिम बलियावी रहमतुल्लाह अलैह 1304 हिजरी 1887 ईस्वी में मशरिकी यूपी के शहर बलिया के एक इल्मी घराने में पैदा हुए। आपका खानदान पंजाब के जिला झंग से जौनपुर आया और फिर कुछ मुद्दत के बाद बलिया में आबाद हो गया। आपके वालिद मौलाना हाफिज अब्दुल रहीम साहब मदरसा दारुल उलूम जौनपुर के तालीम याफ्ता थे, जो उस दौर का मशहूर इल्मी मरकज था, जिसमें मुल्ला महमूद जौनपुरी साहब शम्स बाज़िगा जैसे फाजिल और यगाने रोजगार मुदर्रिस रह चुके थे। आपने जौनपुर में फारसी और अरबी की इब्तिदाई तालीम मशहूर तबीब मौलाना हकीम जमीलुद्दीन नगीनवी रहमतुल्लाह अलैह साबिक रुकन शुरा दारुल उलूम देवबंद से हासिल की और माकूलात की किताबें मौलाना फारूक अहमद चिड़ियाकोटी, उस्ताज मौलाना शिबली आजमी और मौलाना हिदायतुल्लाह खान तिलमीज मौलाना फजल हक खैराबादी से पढ़ी। दीनियात की तालीम के लिए मौलाना अब्दुल गफ्फार के सामने जानुए तलम्मुस तय किया, जो हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के अरशद तलामिजा में थे। 1325 हिजरी 1907 ईस्वी में दारुल उलूम देवबंद में दाखिल होकर अव्वलन हिदाया और जलालैन वगैरह किताबें पढ़ी और फिर 1327 हिजरी 1909 ईस्वी में दौरे हदीस से फारिग हुए। तहावी, अबू दाऊद, नसाई, मुअत्ता इमाम मालिक और मुअत्ता इमाम मोहम्मद हजरत मौलाना अजीजुर रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह से पढ़ी। सही मुस्लिम और इब्ने माजा हजरत मौलाना हकीम अहमद हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह बिरादर हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह से और सही बुखारी व तिरमिजी हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह से पढ़ी। हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह से तलम्मुस के अलावा बैत का शर्फ भी हासिल था। तालीम से फरागत के बाद उसी साल मदरसा आलिया फतेहपुरी दिल्ली के मुदर्रिस दौम बनाए गए। फिर उमरी जिला मुरादाबाद के मदरसे में कुछ अरसे तक दरसो तदरीस में मशगूल रहे। 1331 हिजरी में आपको दारुल उलूम में तदरीस के लिए मुकर्रर किया गया। 1333 हिजरी की रुदाद में आपका तज़किरा इन अल्फाज में किया गया है, मौलवी मोहम्मद इब्राहिम साहब तमाम उलूम में कामिलुल इस्तिअदाद हैं, माकूल व फ़लसफ़े की तमाम किताबें निहायत खूबी से पढ़ाते हैं। फ़लसफ़ा व मंतिक और कलाम के इंतहाई असबाक सदरा, शम्स बाज़िगा, काजी मुबारक, हम्दुल्लाह, उमूर आम्मा के अलावा शरह मताले, शरह इशारात वगैरह पढ़ाते हैं। तलबा का बहुत ज्यादा मैलान उनकी तरफ रहता है। निहायत खुश तकरीर है। गर्ज ये कि एक निहायत काबिल कदर और शोहरत वक़्त हासिल करने वाले मुदर्रिस हैं। 1340 हिजरी से 1343 हिजरी मदरसा दारुल उलूम मऊ और मदरसा इमदादिया दरभंगा में सदारत तदरीस की खिदमत अंजाम दी। 1343 हिजरी में आपको फिर दारुल उलूम देवबंद में बुला लिया गया। 1362 हिजरी में फिर दारुल उलूम देवबंद से अलहदगी इख्तियार की। अव्वलन जामिया इस्लामिया ढाबेल में मसनद सदारत को रौनक बख्शी। वहां के बाद कुछ अरसे तक मदरसा आलिया फतेहपुरी में भी सदर मुदर्रिस की खिदमत अंजाम दी। उसके बाद बंगाल में हाट हजारी जिला चाटगाम के मदरसे में सदर मुदर्रिस रहे और बिलाखिर 1366 हिजरी में फिर दारुल उलूम देवबंद में वापस आ गए। 1377 हिजरी में हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह की वफात के बाद आप दारुल उलूम देवबंद की मसनद सदारत पर फाइज हुए और तादम वापसी इस पर मुतमक्किन रहे। आपके तलामिज़ा की तादाद हजारों से मुतजाविज है, जो बर्रे सगीर के अलावा अफ्रीका के बहुत से मुल्कों में फैले हुए हैं। हजरत अल्लामा इब्राहिम बलियावी रहमतुल्लाह अलैह
ہر علم و فن خصوصاً علم کلام و عقائد میں یگانے روزگار تھے۔ انہوں نے تفسیر و حدیث، عقائد و کلام اور دوسرے علوم کی نمایاں خدمات انجام دی۔ ان کے درس و تدریس کی مدت 1327 ہجری سے 1387 ہجری تک 60 سال ہوتی ہے۔ طلباء ان کے درس میں بڑے شوق اور انہماک سے شریک ہوتے اور ان کے افادات عالیہ سے مستفید ہونے کے متمنی رہتے تھے۔ درس میں اختصار کے ساتھ بڑی جامعیت کی شان تھی۔ درس کا انداز نہایت باوقار ہوتا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لطائف و ظرائف کے پیرائے میں دقیقہ سنجی اور بالغ نظری سے اہم مسائل کو حل کرنے کا خاص ملکہ اور کمال حاصل تھا۔ قصص و حکایات کو مسائل پر اس طرح منطبق کر دیتے تھے کہ مسئلے کے تمام پہلو واضح اور منقع ہو جاتے تھے۔ آپ کے درس کی ایک اور خصوصیت یہ بھی تھی کہ تلامذہ میں فن سے گہری مناسبت پیدا ہو جاتی تھی اور ان پر علم و دانش کی راہیں کھل جاتی تھی۔ وہ اپنے عہد میں عقائد و کلام و منطق و فلسفے میں اپنی نظیر نہیں رکھتے تھے۔ حدیث میں روایت سے زیادہ درایت سے کام لیتے تھے۔ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے علوم پر ان کی گہری نظر تھی۔ علامہ بلیاوی رحمت اللہ علیہ نے غیر مقلدین کے رد میں ایک رسالہ مصافحہ اور رسالہ تراویح اردو میں لکھا۔ اسی طرح فارسی میں رسالہ انوار الحکمہ لکھا، جس کے ابواب بطرز شفا ابن سینا لفظ نور سے معنون ہے۔ یہ رسالہ فلسفے و منطق کے مسائل پر مشتمل ہے۔ سلم العلوم پر آپ کا حاشیہ ضیاء النجوم ہے، جو عربی میں ایک بہترین شاہکار ہے۔ یہ چاروں کتابیں طبع ہو چکی ہیں۔ ان کے علاوہ میبزی اور خیالی پر بھی انہوں نے حواشی لکھے تھے، لیکن مسودات کا یہ علمی ذخیرہ ضائع ہو گیا۔ آخری عمر میں جامع ترمذی پر حاشیہ لکھ رہے تھے، جس کے پورے ہونے کی نوبت نہ آ سکی۔ اخیر عمر میں اپنے تلمیذ خاص عالم ربانی حضرت مولانا وسیع اللہ فتح پوری ثم الہ آبادی رحمت اللہ علیہ سے بیعت ہو گئے تھے۔ حضرت کو مولانا وسیع اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ سے اجازت بیعت بھی حاصل تھی۔ علامہ بلیاوی رحمت اللہ علیہ سے مشاہیر عالم اسلام کو شرف تلمذ حاصل ہوا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے ممتاز تلامذہ میں فقیہ ملت حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ، حکیم الاسلام حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا سعید احمد اکبر آبادی رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا مفتی عتیق الرحمن عثمانی رحمت اللہ علیہ وغیرہ شامل ہیں۔ ان کے علاوہ سابق انتظامیہ مجلس شورا دارالعلوم کے بیشتر اراکین شورا آپ رحمت اللہ علیہ کے تلامذہ اور متوسلین میں ہیں۔ حضرت رحمت اللہ علیہ کے تلامذہ عالم اسلام کے مختلف گوشوں میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی مجلس کو بھی خاص مقبولیت حاصل تھی۔ آپ کی مجلس میں علماء کرام کے علاوہ دانشوران دیوبند بھی برابر شریک رہتے تھے۔ آپ کی مجلس کے حاضرین میں اہل دیوبند میں سے عظیم انقلابی شاعر علامہ انور صابری رحمت اللہ علیہ، مولانا عامر عثمانی صاحب رحمت اللہ علیہ، دیوبند کے مشہور صحافی اور ادیب جناب جمیل مہدی صاحب مدیر اعلیٰ روزنامہ عزائم لکھنؤ پابندی سے شریک رہتے۔ حضرت علامہ ابراہیم بلیاوی رحمت اللہ علیہ نے 24 رمضان 1387 ہجری 26 دسمبر کو 84 سال کی عمر میں دائی اجل کو لبیک کہا۔ قبرستان قاسمی دیوبند میں آسودہ خواب ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ تعالی حضرت کی مغفرت فرمائے، آپ کی حسنات کو قبول فرمائے، آپ کے درجات بلند فرمائے اور آپ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔